अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायनात बनाने वाले, नरमी करने वाले, मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ दोस्तों, सलात सीरीज का लेक्चर नंबर 32 है आज, और इस लेक्चर में सूरत फातिर की आयत नंबर 27, 28 और 29 पर मैं बात करना चाहूँगा। आयत नंबर 29 को लेकर हमारे नमाजी दोस्त और नमाजी कुरानिस्ट कहते हैं कि नमाज में किताब पढ़ना है, जबकि अगर नमाज में किताब पढ़ना है तो पूरी पढ़ी जाएगी इस आयत के मुताबिक। अगर दूसरी जगह लिखा है किताब में से पढ़ना है या कुरान में से पढ़ना है, अगर वो आयत पर इनका ओपिनियन मान लें तो फिर कुरान में तजाद आ जाएगा, क्योंकि कुरान कहीं कह रहा है किताब को पढ़ते हैं यानी पूरी किताब आएगी, कहीं कह रहा है आधा पढ़ना है, कहीं कह रहा है पूरा करना है। लिहाजा इसको इन लोगों को हल करना चाहिए। फिर आयत नंबर 29 के जो तराजम किए गए हैं, पहले तो मैं उनमें से एक तर्जुमा पर बात करना चाहूँगा, तनकीदी जायज़ा सवालात और मालूमात आपके सामने रखूँगा। इसके बाद हम देखेंगे कि ये 3 आयात का रबत क्या है और आयात हमारी क्या रहनुमाई कर रही हैं। आयत नंबर 29 का तर्जुमा मैंने स्क्रीन पर लगाया है, गौर करें। मुतरजमीन ने लिखा है कि बिलाशुबा वो लोग जो अल्लाह की किताब पढ़ते हैं। इस तर्जुमा पर गौर करें तो यतलूना मौजूद है आयत के मतन में। इसका तर्जुमा इन लोगों ने किया है कि वो पढ़ते हैं, जबकि ये मानी तो यकराऊना के बनेंगे, जबकि इन्होंने यकराऊना के मानी यतलूना को पहना दिए हैं। दोबारा गौर करें तो लिखते हैं कि बिलाशुबा वो लोग जो अल्लाह की किताब पढ़ते हैं और उन्होंने नमाज कायम की। इस तर्जमा के मुताबिक भी पहले किताब ही पढ़ी जानी है और इसके बाद अकामुस्सला होगी। लेकिन कुछ कुरानिस्ट लोग जो ये कहते हैं कि यहाँ भी नमाज ही में किताब पढ़ना है, तो ये लोग गलत बात कर रहे होते हैं। जबकि अगर आप आयत के मतन को देखें तो अकामू से पहले वाव लगा है, जो बता रहा है कि ये एक अलग अमल है। हमारे कुछ नमाजी कुरानिस्टों को आपने देखा होगा कि वो इस आयत का सिर्फ इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाहि व अकामुस्सलाता इतना हिस्सा लगाते हैं और अपने समेत अपने हमनवा और लोगों को भी धोखा दे रहे होते हैं और कहते हैं कि नमाज में किताब को पढ़ना है, और कहते हैं कि अकामू से पहले जो वाव है उस वाव का कोई किरदार नहीं, बल्कि नमाज ही में किताब को पढ़ना है। अगर इनकी ये बात मान ली जाए तो फिर पूरी आयत देखें, कुछ यूं है, इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाहि व अकामुस्सलाता व अनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रम व अलानियात यरजूना तिजारतन लन तबूर। अगर इनकी ये बात मान ली जाए कि नमाज में किताब को पढ़ना है तो फिर नमाज में ही व अनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रम व अलानियात यरजूना तिजारतन लन तबूर, ये काम भी करना है जो कि ये नमाज में नहीं करते। लिहाजा ऐसे नमाजी कुरानिस्टों से बच बचा कर चलें। और ये कहते हैं कि वाव का कोई किरदार नहीं है, और दलील में सूरतुल बकरा की आयत नंबर 53 और सूरत नहल की आयत नंबर 89 या ऐसी आयत लगाते हैं, जबकि उन आयात में अल फुरकान है या हुदा है या बुशरा है या रहमत है, वो किताब की सिफात हैं। जबकि सूरत 35 की आयत नंबर 29 जिस पर हम आज बात कर रहे हैं, इनमें तो किताब की सिफ्त सलात नहीं है, सलात की सिफ्त किताब नहीं है, सलात की सिफ्त यतलून नहीं है, ये सिफात एक दूसरे की है ही नहीं। लिहाजा ऐसे कुरानिस्टों से बच बचा के चलें। मजीद तर्जुमा को देखते हैं तो लिखते हैं, और जो हमने इन्हें रिस्क दिया इसमें से उन्होंने पोशीदा और एलानिया खर्च कर दिया। आप गौर करें तो लफ्ज राज़क का मानी ही नहीं किया गया और सिर्रम व अलानियातन का मानी भी गलत कर दिया है। मजीद देखते हैं तो लिखते हैं, और वो ऐसी तिजारत की उम्मीद रखते हैं जो हरगिज तबाह ना होगी। अब यहाँ देखें तो लफ्ज तिजारतन का मानी नहीं किया और तबूर को तबाही बना दिया।
یہ تو کچھ سوالات اور معلومات اور تنقیدی جائزہ تھا جو میں نے آپ دوستوں سے شیئر کیا ہے۔ اب آیت کے مشہور الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں۔ تو نمبر 1 ہے یتلونا، اس کا معنی ہے وہ سبق لیتے ہیں۔ نمبر 2 اقام الصلاۃ، ان دونوں کے معنی صلاۃ سیریز میں بڑی تفصیل سے بتا چکا ہوں، اس کا لنک آج والے لیکچر کے ڈسکرپشن اور کومنٹ میں لگا دوں گا، وہاں جا کر وہ دوست جنہوں نے جائزہ نہیں لیا وہ لے سکتے۔ پوائنٹ نمبر 3 ہے رزقناہم، رزق کہتے ہیں زندگی گزارنے کا سامان یا سامان زندگی۔ مزے کی بات یہ ہے کہ اس کا ترجمہ بھی یہ لوگ نہیں کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 4 ہے سرن، اس کے معنی ہے رازداری۔ نمبر 5 ہے علانیتاً، اس کے معنی ہے کھلم کھلا یا سرے عام۔ پوائنٹ نمبر 6 ہے تجارتاً، اس کے معنی لین دین یا ایکسچینج، اور اس کے معنی معلومات کا تبادلہ آراء بھی ہے۔ پوائنٹ نمبر 6 ہے تبور، اس کے معنی ہے ناکامی کے۔ دوستو آیت کے متن کو دیکھیں تو اس میں شروع میں انا لگا ہے، اس سے پتہ چل رہا ہے کہ پیچھے کوئی بات چلی آ رہی ہے، اس کے متعلق حتمی بات اس والی آیت میں اور حتمی نتیجہ شیئر کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح الذین، جو کہ اس میں موصول جمع مذکر ہے، یہ آیت پہلے والی اور آیت بعد والی کے متعلق ہے، یعنی پچھلی آیات میں دیکھنا پڑے گا کہ کیا بات ہو رہی ہے اور پھر اس آیت کو حتمی نتیجہ کے طور پر دیکھا جائے گا۔ اسی طرح یتلونا اور اقامو اور ہم اور یرجونا میں چھپی ضمائر بھی پچھلی آیات کی طرف لوٹ رہی ہیں، لیکن ہمارے یہ قرآن اسٹ نمازی اور عام نمازی دوست آیت نمبر 29 کو سیاق اور سباق والی آیات سے توڑ مروڑ کر پیش کر رہے ہوتے ہیں، اور الکتاب المبین کے ساتھ اور اپنے سننے والوں کے ساتھ بھی خیانت کرتے ہیں۔ لیکن پچھلی آیات میں سے پہلے آیت نمبر 27 اور اس کے بعد آیت نمبر 28 اور پھر انا سے شروع ہونے والی آیت یعنی 29 کو دیکھیں گے تاکہ پتہ چل سکے کہ کون ہے جو کتاب اللہ کو یتلون کرتے ہیں، اور کتاب اللہ کیا ہے اس کا بھی پتہ چل سکے۔ آپ نے غور کرنا ہے، یتلون وہ، ان کے ترجمے کے مطابق وہ پڑھتے ہیں، تو یہ وہ کون ہے، ہم نے وہ کو ڈھونڈنا ہے۔ آیت نمبر 27 سے ہم شروع کرتے ہیں، 29 تک آئیں گے۔ تو 27 میں ہے کہ علم ترى ان اللہ انزل من السماء ماء، کیا تو نہیں دیکھ رہا کہ بے شک اللہ نے سما کے ماء کو نازل کیا۔ دوستو جب سما کے ماء کو نازل کیا تو کیا ہوا، اس کا نتیجہ کیا نکلا وہ بتایا ہے۔ فَأَخْرَجْنَا بِهِ ثَمَرَاتٍ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهَا، اس کے بعد اس کے ذریعے ثمرات کے رنگوں کو الگ الگ کرنے والا ہے۔ مزید کیا ہے، وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَادٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا، اور خاص جبال میں سے سفید سفید گھاٹیاں اور سرخ گھاٹیوں کے رنگوں کو بھی الگ الگ کرنے والا ہے۔ وَغَرَابِیبُ سود، اور گہری سیاہ گھاٹیوں والے رنگ بھی مختلف کرنے والا ہے۔ یہ تو آیت نمبر 27 تھا۔ آیت نمبر 28 کو دیکھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَلِكَ، اور لوگوں اور دواب اور انعام میں سے بھی ان کے رنگ وہ الگ الگ کرنے والا ہے، ہو بہو وہ۔ آیت کے اگلے حصے میں ہے انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء ان اللہ عزیز غفور، بے شک اللہ کی ڈیوٹی سر انجام دینے والے افراد میں سے سائنسدان ہی وہ اللہ کو جانکاری کے ساتھ عظمت و عظیم و ذمہ دار لیتے ہیں۔ حقیقتاً اللہ یا قانون خوب عزت دینے والا، خوب ڈھانپنے کی صلاحیت
देने वाला है। दोस्तों यहाँ पर आप देखें अल उलमाउ, अगर हम इसकी ट्रांसलेशन करें तो इसके मानी है साइंसदान। इसके आम मानी जो किए जाते हैं वो इल्म वाला किए जाते हैं, लेकिन इसके एक्चुअल मानी है साइंटिस्ट। आप गूगल करके भी इसके मानी देख सकते हैं। दोस्तों इन दोनों आयात के मुताबिक समा से माअन नाजिल किया और इससे जमीन से समारात और चीजें उगाई जिनके मुख्तलिफ रंग हैं। फिर नास और अल अनआमी और दवाबी के भी अल्लाह ने रंगों को अलग अलग करना है और ये सब चीजें हमें हमारे इर्द गिर्द और कायनात में पाई हुई देखी जा सकती हैं और साइंटिस्ट इन चीज़ों को ही यतलूना कर रहे हैं और इल्मो इजादात कर रहे हैं। यानी मिसाल के तौर पर एक खजूर है, एक खरबूजा है, एक तरबूज है, एक सेब है, या जितने भी फ्रूट हैं इनका रंग, मसलन खरबूजे का पीला, खजूर का डार्क ब्राउन, इसी तरह बाकी चीज़ों का रंग वैसा क्यों है ये साइंटिस्ट ही बताएगा लेबॉरेटरी में रिसर्च करने के बाद। जब वो रिसर्च कर रहा होता है तो वो यतलूना कर रहा होता है उस चीज को। जब वो उस चीज को यतलूना कर रहा होता है तो वो चीज ही उसके लिए किताब अल्लाह ही होती है। आप देखें आयत नंबर 29 पर, इसमें यतलूना जमा मज़क्कर गायब का सीगा है और इसमें मौजूद ज़मीर पिछली आयत में अल उलमाउ पर जा रही है। इसी वजह से आयत में ततलून नहीं आया बल्कि यतलून आया है। अब आयत को देखें तो आयत में है इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाही। चूंकि पिछली आयत को हम लेके चल रहे हैं तो ज़माइर सारी की सारी जा रही हैं अल उलमा ऊपर, तो यहाँ तर्जुमा बनेगा इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाही। साइंटिस्ट ही अल्लाह की किताब का सबक लेते या रिसर्च करके नतीजा निकालते हैं। जैसा कि मैंने बताया खरबूजे का रंग येलो क्यों होता है, वो साइंटिस्ट उस पर रिसर्च करेगा और बताएगा कि ये वजह है इसका रंग येलो होने की। हमारे जो मुफ्ती साहबान हैं या हमारे जो मौलवी साहबान हैं या हमारे जो मुहद्दिस हैं, हमारे आइमा खमसा जो है वो नहीं बता सकते क्योंकि उनकी फील्ड अलग है। यहाँ जो पिछली आयत के मुताबिक हम देखते हैं तो यहाँ तो जो अर्द से निकली हैं उनके कलर्स की बात है और कलर्स उनके वैसे क्यों हैं ये साइंटिस्ट बताएगा लेबॉरेटरी में जाके। और यहाँ इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाही, और अल्लाह की किताब क्या है? अल्लाह की किताब कायनात है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं पिछली आयत में वो कायनात में हो रही हैं। तो साइंटिस्ट उनको पढ़ेगा। यहाँ दो गत्तों वाली किताब की बात ही नहीं है और ये नमाजी हमारे दो गत्तों वाली किताब लेकर बैठे हुए हैं। अरे भाई, दो गत्तों वाली किताब अगर लेकर बैठे हैं, चलो हमें यतलून करके ये बताओ कि खरबूजे का रंग पीला किस वजह से है, सेब का रंग रेड या येलो किस वजह से होता है, खजूर का रंग डार्क ब्राउन क्यों है, हमें रिसर्च करके उन चीज़ों पे बता दें, हम मान लेंगे। लिहाजा मजीद अब मैं दोबारा रिपीट कर दूं, इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाही, हकीकतन साइंटिस्ट ही अल्लाह की किताब का सबक लेते या अल्लाह की किताब की रिसर्च करके नतीजा निकालने वाले हैं। यानी एक साइंटिस्ट जब एक दरख्त है उसके पत्ते ग्रीन किस वजह से हो जाते हैं या किस वजह से पीले हो जाते हैं या किस वजह से सूख रहे होते हैं, जब वो रिसर्च करेगा उस पे तो वो पत्ते जो हैं उसके लिए किताब होंगे अल्लाह की। इसी तरह फ्रूट हैं या दूसरी कायनात की जितनी भी चीज़ें, उनके रंग ऐसे क्यों हैं, जाहिर है वो तो रिसर्च से ही साबित होगा। मुल्ला या कुरानिस्ट तो बता नहीं सकते हैं, मैं भी नहीं बता सकता हूँ, साइंटिस्ट ही बताएगा। तो जिस चीज़ पे भी वो रिसर्च कर रहा होगा वो चीज़ उस वक्त उसके लिए किताब होगी और वो साइंटिस्ट उसको यतलून कर रहा होगा। ये है अल्लाह की किताब। तो नतीजा फिर सामने आएगा। जब ये नतीजा निकाल लेते हैं रिसर्च करके तो फिर क्या करते हैं? तो क्या करते हैं वो आयत के अगले हिस्से में बताया, ये कह करके व अकामुस्सलाता, और इन साइंसदानों ने ही फर्ज मंसबी या ड्यूटी को दुरुस्त निभाया है। यानी जो ये बता सकता है कि चीज या एक फल है उसका रंग पीला या डार्क ब्राउन या ग्रीन या येलो या रेड क्यों है, तो वो क्या कर रहे हैं, वो ड्यूटी को दुरुस्त निभा रहे हैं। साइंटिस्टों में भी जो ये नहीं बता सकते वो ड्यूटी को दुरुस्त नहीं निभा रहे हैं
اور ہمارے والوں کا تو اللہ ہی حافظ ہے بھائی، ان کا تعلق ہی نہیں ان چیزوں سے، یہ دو گتوں والی پڑھے جا رہے ہیں، کچھ بھی پتہ نہیں ہے۔ لہٰذا دوبارہ میں ریپیٹ کر دوں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور ان سائنسدانوں نے ہی فرض منصبی یا ڈیوٹی کو درست نبھایا ہے۔ یہاں میں نے اقاموا کے معنی درست کیا ہے، اس کے معنی یہ بنتے نافذ کرنا، وہ لگا کے بھی ہم ترجمہ کریں تو ترجمہ یوں ہوگا، اور ان سائنسدانوں نے ہی فرض منصبی یا ڈیوٹی کو نافذ کیا ہے۔ ڈیوٹی ان کی کیا ہے؟ ریسرچ کرنا، یتلون کرنا، وہ نبھائے ہوئے ہیں اپنی ڈیوٹی کو، قائم کیے ہوئے ہیں یا نافذ کیے ہوئے ہیں۔ مزید ہم دیکھتے ہیں جب یہ ڈیوٹی کو درست نبھائیں گے، ریسرچ کریں گے، تو پھر کیا ہوگا وہ بتایا ہے، وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سرًّا وَعَلَانِيَّةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَّن تَبُورَ، اور ہم نے جو ان سائنسدانوں کو سامان زندگی یا اسباب زندگی دیا، وہ اسباب کو رازداری اور کھلم کھلا صرف کرتے ہیں، وہ ایکسچینج تبادلہ آرا کرتے ہیں، ہرگز بھی ناکام افراد نہیں ہے وہ۔ اب آپ دیکھ لیں کہ سامان زندگی یا سبب زندگی جو سائنٹسٹوں کے پاس آتا ہے وہ تو علم کی صورت میں ہوتا ہے، پھر اس سے وہ ایجادات کرتے ہیں۔ ان ایجادات میں جو خطرناک ایجادات ہیں، مثال کے طور پر ایٹم بم کا فارمولا ہے، اس کو وہ کیا کیے ہوئے ہیں؟ سرن۔ اسی طرح اور بہت ساری چیزیں جن کو وہ سرن کی کرتے ہیں، اور بہت ساری جو ہے وہ اعلانیہ بتا رہے ہوتے ہیں، مثلاً موبائل کیسے بنے گا یا کیسے بنایا، یا ٹیلیسکوپ کیسے ایجاد کی، یا جہاز کیسے بنایا، یہ سارے عام ہے، آپ کو مل جائے گی ہر طرح سے معلومات، لیکن جو میں نے بتایا وہ نہیں ملے گی۔ تو یہاں پر میں دوبارہ ریپیٹ کر دوں، وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَّةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَّن تَبُورَ، اور ہم نے جو ان کو سامان زندگی یا اسباب زندگی دیا، وہ اسباب کو رازداری اور کھلم کھلا صرف کرتے ہیں، بانٹ دیتے ہیں، وہ ایکسچینج تبادلہ آرا کرتے ہیں، ہرگز بھی وہ ناکام افراد نہیں ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں، بانٹ دیتے ہیں۔ اب دیکھیں، جس نے یہ ویکسین تیار کی تھی کورونا کی، یا جس نے انسولین تیار کی، اس نے کہا بھائی میرا یہ جو زندگی گزارنے کا سامان ہے یہ فری ہے، پوری دنیا کے لیے فری ہے، لہٰذا اس نے صرف کر دیا، کھلم کھلا اور عام کر دیا۔ اور کچھ سائنٹسٹ ہیں وہ رازداری میں رکھتے ہیں اپنے فارمولاز، یہ وہ ساری چیزیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس آیت میں جتنی بھی ضمائر ہیں وہ پیچھے العلماء اوپر جا رہی ہیں، اور العلماء سائنٹسٹ ہیں جو یتلون کتاب اللہ کر رہے ہیں۔ یتلون میں بارہا کہہ رہا ہوں کہ ضمیر مستتر العلماء اوپر جا رہی آیت نمبر 28 میں۔ یہ آج کا لیکچر تھا، اس پر اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ ضرور کر سکتے ہیں۔ میں دوبارہ ریپیٹ کر دوں کہ یہ دو گتوں والی کتاب کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ یہ جو چیزیں ہیں، مثال کے طور پہ ایک خربوزے کا کلر پیلا کیوں ہے، تو سائنٹسٹ جب اس پہ ریسرچ کرے گا تو اس میں جو کتب کیا ہوا ہے اللہ نے، جو علم ہے وہ سامنے لائے گا اور بتائے گا کہ اس وجہ سے ہے۔ لہٰذا اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، سوال ہو تو کمنٹ میں آ کر لازمی کریں۔ اللہ حافظ۔